बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमपी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले, आमिर एजाज और हारिस खान की मेजबानी में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से मीटिंग। एमपीए चेयरमैन लोकल गवर्नमेंट पीर अशरफ रसूल साहब, सेक्रेटरी मियां हमजा शहबाज, कबीर ताज साहब, साबिक एमएनए वहीद आलम खान साहब, सदर हाल रोड इत्तफाक ग्रुप हाजी नवाज पप्पू की शिरकत। चौधरी सेंटर हाल में सरपरस्त आला आमिर एजाज, हारिस खान, वासिफ अली खाशिर और आजान आमिर के बिजनेस सेंटर का इफ्तिताह भी किया। आगे बढ़े और आपको बताते चले, चनियोट से एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक यूनिफाइड लॉ कॉलेज चनियोट में नए तालीमी साल के आगाज के मौके पर तारफी सेक्शन का इनेकाद किया गया। डिप्टी कमिश्नर सैफीउल्लाह गोंदल ने बातौर मेहमान खसूसी शिरकत की और तुलबा से खिताब किया। सियासी शख्सियात मियाँ शौकत तहमीमी, DTO खुरम शहजाद, प्रिंसिपल चनाब कॉलेज फरख खान, प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज जामियाबाद डॉक्टर फैसल जब्बा, प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज पिंडी भटियां डॉक्टर अली इमरान शाह, प्रिंसिपल टेक्निकल इंस्टीट्यूट चनाब कॉलेज सरफराज अहमद वनीस, साबिक सदर बार मलिक फतेह शेर, चौधरी वसीम एडवोकेट, सदर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब रजिस्ट्रार चौधरी शाहिद महमूद भी शरीक हुए। डिप्टी कमिश्नर सैफीउल्लाह गोंदल ने अपने खाताब में कानून की अहमियत और समाजी किरदार पर रोशनी डाली और कहा कि एक मजबूत और मुनसिफाना मुआशरे की बुनियाद कानून की पासदारी अदलिया के एहतराम पर कायम होती है। उन्होंने यूनिफाइड लॉ कॉलेज की इंतजामिया की कोशिशों को सराहते हुए कहा कि चनियोट जैसे शहर में मियारी कानूनी तालीम का फरोग एक मुस्बत और तारीखी कदम है। डायरेक्टर यूनिफाइड लॉ कॉलेज प्रोफेसर जहांगीर चौधरी ने कहा, यह जिले का आजाज है कि पंजाब यूनिवर्सिटी ने पहली बार 100 सीटें लॉ के लिए मखसूस की हैं। आगे बढ़े और आपको बताते चले, साहिवाल से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद इमरान आसिम खान लोधी की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब फूड अथॉरिटी की लेबर कॉलोनी साहिवाल में डिस्ट्रीब्यूटर के खिलाफ कार्रवाई। 270 किलो गैर मेयारी अशिया तलफ, डिस्ट्रीब्यूटर के खिलाफ मुकदमा दर्ज। जराये के मुताबिक इंस्पेक्शन के दौरान स्नैक्स, केचप, पास्ता और दीगर अशिया बरामद की गई। मुजरे सेहत अशिया को फ्रेश स्टॉक के साथ स्टोर किया गया था। फूड सेफ्टी टीम ने तमाम गैर मेयारी अशिया मौके पर तलफ करके डिस्ट्रीब्यूटर के खिलाफ FIR दर्ज करवा दी। DG फूड अथॉरिटी का कहना था कि ज़ियादुल मियाद अशिया की फरोख्त कानूनी जुर्म है। फूड सेफ्टी कानून की खिलाफ वर्जी करने की इजाजत हरगिज नहीं दी जाएगी। आगे बढ़े और आपको बताते चले, साहिवाल से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद इमरान आसिम खान लोधी की रिपोर्ट के मुताबिक योम सियाह कश्मीर पर जिला इंतजामिया साहिवाल के ज़ेरे एहतमाम कश्मीर पर भारत के गायबाना कब्जे के खिलाफ और कश्मीरी बहन भाइयों से इजहार यकजहती के लिए जिला कौंसल हाल से डिप्टी कमिश्नर चौक तक वाक़ का इनेकाद किया गया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस एंड प्लानिंग राना औरंगजेब, असिस्टेंट कमिश्नर साहिवाल माहम वाहिद, CEO एजुकेशन तनवीर अहमद गजाली और साबिक चेयरमैन PHA पीर एहसानुल हक अदरीस समेत सिविल डिफेंस, रेस्क्यू 1122, स्पोर्ट डिपार्टमेंट के अफसरान के अलावा सिविल सोसाइटी की बड़ी तादाद ने वाक़ में शिरकत की। इस मौके पर शुरा ने खिताब करते हुए कहा कि 27 अक्टूबर पूरे पाकिस्तान में योम सियाह के तौर पर मनाया जाता है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, साहिवाल से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद इमरान आसिम खान लोधी की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब पुलिस की बड़ी कार्रवाई। साहिवाल थाना यूसुफ वाला पुलिस ने अल्कोहल की बड़ी मिकदार स्मगलर करने की कोशिश नाकाम बना दी। कार्रवाई के दौरान 10 व्हीलर टैंकर से 30,000 लीटर से जायद अल्कोहल बरामद करके 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि मजीद 3 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक मुलजिमान अल्कोहल की बड़ी मिकदार मुख्तलिफ शहरों लाहौर, गुजरांवाला और शेखुपुरा में फरोख्त करते थे। DPO साहिवाल राना ताहिर रहमान खान ने कहा है कि गैर कानूनी तजारत और मनशियात की स्मगलिंग में मुलविस अनासिर किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। ऐसे अनासिर के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाइयां जारी रहेंगी। आगे बढ़े और आपको बताते चले, साहिवाल से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद इमरान आसिम खान लोधी की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वजीर बराए तखफीफ गुरबत व समाजी तहफ़्फ़ुज़ पीर सैयद इमरान अहमद शाह ने योम सियाह कश्मीर के मौके पर अपने पैगाम में कहा है कि कश्मीरी आवाम जुल्म मुखाजरा के बावजूद अपने हक खुद इरादियत पर साबित कदम है। जहाँ इंसानी वक़ार और इंसाफ पामाल हो रहा है, वहाँ खुशहाली मुमकिन नहीं। समाजी इंसाफ तभी मुमकिन है जब हर कौम को खुद मुख्तारी हासिल हो। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान
پاکستان کشمیریوں کے عزم، قربانیوں اور حوصلے کو سلام پیش کرتے ہیں۔ کشمیری عوام کی سیاسی اور انسانی حقوق کے لیے عملی اقدامات ضروری ہیں۔ عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر خاموشی توڑے تاکہ انہیں ان کا حق دیا جا سکے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، ساہیوال سے ایم بی نیوز کے نمائندے محمد عمران عاصم خان لودھی کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے دیرانی پروگرام کی تقریب کا انعقاد۔ ساہیوال کے 135 جوڑے شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ نوبیاہتا جوڑوں میں 2 مسیح برادری اور ایک خصوصی جوڑا بھی شامل تھا۔ صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال سہیل بٹ تقریب کے مہمان خصوصی تھے، جبکہ ممبر پنجاب اسمبلی ارشد ملک، ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ شفیق احمد ڈوگر، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل نیاز احمد مغل اور ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر اسما نورین بھی موجود تھی۔ نوبیاہتا جوڑوں میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے 2 لاکھ روپے اسلامی بھی تقسیم کی گئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال نے نوبیاہتا جوڑوں کو وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ دیرانی پروگرام وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا معاشرے کے لیے تاریخ ساز انقلابی اقدامات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بیٹیوں کے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کے لیے دیرانی پروگرام شروع کیا گیا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، بابر اعظم کے پاس T20 انٹرنیشنل میں ورلڈ ریکارڈ بنانے کا سنہری موقع۔ قومی کرکٹ ٹیم کے بلے باز بابر اعظم کے پاس جنوبی افریقہ کے خلاف T20 سیریز میں ورلڈ ریکارڈ بنانے کا سنہری موقع ہے۔ سابق بھارتی کپتان روہت شرما کا T20 انٹرنیشنل میچز میں سب سے زیادہ رنز بنانے والے ورلڈ ریکارڈ توڑنے کے انتہائی قریب ہیں۔ بابر اعظم کو روہت شرما کا ریکارڈ توڑنے کے لیے صرف 9 رنز درکار ہیں۔ روہت شرما 151 اننگز میں 4231 رن بنا کر سر فہرست ہیں، جبکہ 31 سالہ بابر اعظم 121 اننگز میں 39.83 کی اوسط سے 4223 رن بنا کر دوسرے نمبر پر موجود ہیں۔ بھارت کے ویرات کوہلی 117 اننگز میں 4188 رنز کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہیں۔ واضح رہے کہ ان تینوں بلے بازوں کے علاوہ کوئی بلے باز T20 انٹرنیشنل کرکٹ میں 4000 رنز کا سنگ میل عبور نہیں کر پایا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، آزاد کشمیر میں حکومت سازی کا معاملہ فیصلہ کن مرحلے میں داخل۔ آزاد کشمیر میں حکومت سازی کا معاملہ فیصل کن مراحل میں داخل ہو گیا، جبکہ نئے وزیر اعظم کے انتخاب کا حتمی اعلان آج متوقع ہے۔ ذرائع نے کہا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری آج آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے امیدوار کا اعلان کریں گے۔ چودھری لطیف اکبر اور چودھری یاسین مضبوط امیدوار ہیں۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ انوار الحق کے مستعفی نہ ہونے پر تحریک عدم اعتماد پیش کی جائے گی۔ مسلم لیگ نون نے تحریک عدم اعتماد کے لیے پیپلز پارٹی کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ مسلم لیگ نون نے حکومت کا حصہ نہ بننے کا فیصلہ کیا۔ آزاد کشمیر اسمبلی کے ارکان کی کل تعداد 53، ایک رکن کے استعفے کے بعد 52 رہ گئی۔ حکومت سازی کے لیے 27 ارکان کی حمایت درکار ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، شیخوپورہ سے ایم بی نیوز کے رپورٹر مدثر رفیق بھٹی کی رپورٹ کے مطابق حکومت پنجاب اور انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کی ہدایت کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر شیخوپورہ بلال ظفر شیخ نے DPO دفتر میں امن و امان کو برقرار رکھنے کے حوالے سے تمام مکاتب فکر کے علماء کرام اور امن کمیٹی ممبران کے ساتھ امن کانفرنس کا انعقاد کیا۔ امن کانفرنس میں ضلع بھر سے تمام مکاتب فکر امن کمیٹی اراکین نے بھرپور شرکت کی۔ امن کانفرنس کا آغاز تلاوت قرآن پاک ونعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا۔ مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے مقررین نے معاشرے میں امن و امان کے قیام کے حوالے سے بھرپور انداز میں اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر شیخوپورہ بلال ظفر شیخ نے آنے والے تمام معززین مہمانوں سے خطاب کرتے ہوئے ان کا شکریہ ادا کیا۔ امن و امان کے قیام اور پنجاب حکومت کی پالیسیوں کے حوالے سے مکمل اظہار کیا گیا۔